बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आप मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से ताज़ा तरीन ख़बर लेकर आया हूँ जी, क्योंकि इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई और बहुत ही अच्छी ख़बर है। और पाकिस्तान एक बहुत बड़े खून खराबे से बच गया है, खूनी ऑपरेशन से बच गया है और कीमती जानों के ज़िया से बच गया है। वो कीमती जानें खा वो सिक्योरिटी फोर्सेस की ज़ाया होनी थी या फिर तहरीक लब्बैक या दीगर कारकुनान की या आम शहरियों की जानें ज़ाया होनी थी, उस सारे नुकसान से पाकिस्तान महफूज रहा है। तफसीलात मैं आपको देता हूँ और ये सब कुछ कैसे हुआ और सारी रात कौन कहाँ पे क्या करता रहा, मुज़ाकरात में कौन शरीक था और जो नामवर वज़रा थे जो इस ऑपरेशन के हक़ में थे कि जनाब बहुत बस ताकत का इस्तेमाल ही पहला और आखिरी ऑपरेशन होना चाहिए, वो वज़रा क्यों नज़र नहीं आए, वो सब कहाँ गए, ये सारी गुफ्तगू आपसे शेयर करूँगा जी। और इसमें एक आला तरीन अथॉरिटी का बहुत ही पॉजिटिव रोल है, एक आला तरीन अथॉरिटी का बहुत ही पॉजिटिव रोल है और उन्होंने अपना अहम किरदार अदा किया। अगर वो अपना किरदार अदा ना करते तो इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ होना थी। आपसे गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब चलते हैं आगे एक खबर की डिटेल की तरफ। ये तो आपको मालूम है तहरीक लब्बैक का मामला एक इस वक्त बर्निंग इशू था और तहरीक लब्बैक के लोग जो हैं वो वज़ीराबाद में कल रात उनको रोक दिया गया था उनकी अपनी लीडरशिप ने, और उन्होंने कहा था कि अगला ऐलान आने तक आप यहीं पे क़याम करेंगे, लिहाजा वो वहीं वज़ीराबाद में पड़ाव डाला हुआ है और वहाँ पे क़याम पजीर हैं और रेस्ट कर रहे हैं। इसी दौरान एक सारी रात मुज़ाकरात होते रहे और इस मुज़ाकरात के नतीजे में फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। पहले ज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस का अहवाल सुन लें और उसके बाद फिर बैकग्राउंड में बताता हूँ कि एक अहम तरीन शख्सियत ने क्या किरदार अदा किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो कि एक नामवर आलिम हैं जी और रुयत हिलाल कमेटी के चेयरमैन के तौर पे उनको जाना जाता है, लेकिन अहले सुन्नत वल जमात के स्कूल ऑफ थॉट के एक बहुत ही जय्यद आलिम गर्दाने जाते हैं। और मुफ्ती मुनीब साहब और शाह महमूद कुरैशी, असद कैसर साहब, इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुफ्ती मुनीब के साथ कुछ उलमा कराम और भी थे, कराची से आए थे। मुख्तसर सी प्रेस कॉन्फ्रेंस, पहले मुफ्ती मुनीब साहब ने सारी गुफ्तगू फरमाई और उन्होंने ये खुशखबरी दी कि एक मुआहिदा हो चुका है और उस मुआहिदे को हम मंजर आम पे नहीं लाएंगे, उस मुआहिदे के मंदरजात को सामने नहीं लाएंगे, लेकिन मुआहिदा ऐसा हुआ है कि अब उससे ये नहीं होगा कि कोई राह फ़रार इख्तियार करे और ये कहा जाए कि मुआहिदे होते रहते हैं और मुआहिदे तब्दील भी होते रहते हैं। तो उन्होंने कहा कि ऐसी बात नहीं, इस मुआहिदे पे एक एक बात पे अमल दरामद किया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, असद कैसर साहब और अली मोहम्मद ख़ान, ये तीन लोग थे जी, तीन काबीना के रुकन थे, एक स्पीकर और दो काबीना के रुकन, जिन्होंने अहम किरदार अदा किया। और क्योंकि वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब, फवाद चौधरी साहब वज़ीर दाखिला, तो ज़ाहिर है वो थे ही पहले दो मुआहिदे, पहला मुआहिदा उन्होंने किया। पहला एक मुआहिदा हुआ था साबिक वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब के दस्तखत से, उसको फिर कंटिन्यू किया गया वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब के दस्तखतों के साथ और नूरुल हक कादरी वज़ीर मज़हबी अमूर के दस्तखतों से। उसके बाद अब जो तीसरा मुआहिदा है उसमें शेख रशीद साहब और नूरुल हक कादरी साहब नहीं हैं, बल्कि ये मुआहिदा अभी तक मख्फी है, लेकिन उसमें शाह महमूद कुरैशी साहब भी हैं, असद कैसर साहब भी हैं, अली मोहम्मद ख़ान साहब भी हैं और नई कमेटी भी अली मोहम्मद ख़ान साहब की सरबराही में बनाई गई है, स्टीयरिंग कमेटी। उसमें उलमा कराम भी शामिल हैं और ये उलमा कराम जो हैं ये सारे मामलात, ये जो स्टीयरिंग कमेटी बनी है ये मामलात हल करेगी और जो कुछ तय हुआ है उसको खामोशी से आइनी और कानूनी तरीके से हल किया जाएगा और सारी सूरत हाल को डिफ्यूज़ किया जाएगा। किसी सवाल का जवाब नहीं लिया गया, ये ज़हन में रखिएगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी भी सहाफ़ी का कोई सवाल नहीं लिया गया, ये पहले से तयशुदा था और उसकी वजह ये थी कि मामला
इस हद तक ये फैल चुका था और ख़राब हो चुका था कि सवालात के नतीजे में, उसके जवाबात के नतीजे में तलखियाँ दोबारा हो सकती थीं और सवालात के जवाबात ना देने से भी मसाइल पैदा हो सकते थे, सवालात के जवाब देने से भी मसाइल पैदा हो सकते थे, और अगर कोई तलखियों से भरा हुआ सवाल किया जाता तो उससे भी मसाइल पैदा हो सकते थे। लिहाजा ये तयशुदा था। पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस के टाइम भी तब्दील किए गए और बिलाखिर टाइम तब्दील होते होते ये 3 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई और 15 मिनट के अंदर अंदर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो गई। उसमें अब जो अगली बात है कि इसके नतीजे में जो लॉन्ग मार्च धरना जिसका रुख इस्लामाबाद की तरफ और रावलपिंडी की तरफ था वो मनसूख कर दिया जाएगा। साद रिजवी साहब की रिहाई होगी। उसकी वजह यह है कि अदालतों में उनके ख़िलाफ़ कोई भी मवाद ऐसा नहीं पेश किया जा सका कि जिसकी बुनियाद पे उनको गिरफ़्तार रखा जा सके, और लिहाजा ये पहला मामला, और हुकूमत कह भी चुकी है कि अदालतें अगर उनको आज़ाद करती हैं तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। तो अदालतें उनको पहले ही रिहाई का हुक्म दे चुकी हैं। वो एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के तहत उनको तहवील में रखा गया था। उसके बाद ये बात फिर है तहरीक लब्बैक को कलअदम करार देना। तो अभी तक तहरीक लब्बैक को कलअदम करार देने का प्रोसेस जो है वो वफाकी हुकूमत ने शुरू ही नहीं किया। उसकी वजह यह है कि तहरीक लब्बैक किसी भी सियासी जमात को जब आपने कलअदम करार देना है तो रेफरेंस भेजा जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आपको स्टैब्लिश करना पड़ता है प्रोसिक्यूटर को, हुकूमत को, कि जनाब ये जमात है या तो बैरूनी सरमाए से चल रही है या फिर ये दहशतगर्दी में मुलव्वस है, कौमी सलामती के मुनाफी इक़दाम कर रहे हैं। ये सबूत हैं, ब्लैक एंड वाइट में आपको सबूत देने पड़ते हैं। वो भी अभी तक रेफरेंस नहीं भेजा गया क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जज्बातियत से हट के और खुफिया रिपोर्टों से हट के सॉलिड जो एविडेंस है उसकी बुनियाद पे फ़ैसले किए जाते हैं। उसके बाद फिर वफाकी हुकूमत नोटिफिकेशन करती है। वफाकी हुकूमत जब किसी भी जमात को कलअदम करार दे नोटिफाई कर दे, उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मरहला शुरू होता है। फिर वो नोटिफिकेशन करते हैं और उसके नतीजे में कोई भी सियासी जमात सारी की सारी वो कलअदम हो जाती है और उसके जितने भी नुमाइंदगान हैं, खा वो पार्लिमान के अंदर हैं या पार्लिमान के बाहर ओहदेदार, वो सब के सब डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, नाअहल हो जाते हैं। फिर आगे मरहला है। तो लिहाजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पहले ही कह दिया था कि जनाब अभी तक प्रोसेस ही नहीं हुआ, लिहाजा उनके जितने भी तहरीक लब्बैक के अरकान पार्लिमान हैं सूबाई असम्बली में, वो अपनी अपनी नशिस्तों पर विराजमान थे और अपना काम कर रहे थे। अब आते हैं बहुत ज़्यादा जो तलखी जो ऑपरेशन के हक़ में थे वो फवाद चौधरी साहब थे और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और कहा था कि रियासत की रिट को चैलेंज नहीं किया जा सकता, इसमें कोई शक नहीं है। और उसके बाद फिर शेख रशीद साहब ज़ाहिर है वो हुकूमत और काबीना के फ़ैसलों के पाबंद, और उन्होंने आगे फिर रेंजर्स को पंजाब के सपुर्द कर दिया और रेंजर्स ने अपनी पोजीशनें संभाल ली। लेकिन सवाल ये था कि क्या इसके नतीजे में कोई बेहतरी आएगी, तो बेहतरी के इम्कानात बहुत कम थे। उसकी रीज़न ये है कि माजी में भी जब भी मज़हब की बुनियाद पे जब एज ए होल किसी भी कम्युनिटी के ख़िलाफ़ इस तरह का एक ब्लाइंड ऑपरेशन किया गया तो उसके नताइज बड़े ख़तरनाक हुए। एक मैं मिसाल देता हूँ आपको। आज 31 अक्टूबर है। इंदिरा गांधी भारत की वज़ीर आज़म, उनको आज के दिन कत्ल किया गया था और कत्ल किया था उनके सिक्योरिटी गार्ड्स ने, और दोनों सिक्योरिटी गार्ड सिख थे। उसकी वजह है कि जून 1984 में सिखों का मजहबी मुकाम गोल्डन टेम्पल, जहाँ पे वो अपनी इबादत करते हैं, जहाँ पे वो उनका एक क्या कहना चाहिए रूहानी मरकज़, ठीक है जी, गोल्डन टेम्पल अमृतसर में, वहाँ पे एक फ़ौजी ऑपरेशन किया गया था। 1 जून से 10 जून के दरमियान 1984 में ऑपरेशन किया गया और
اور وہاں پہ میں کیونکہ وزٹ بھی کر چکا ہوں، وہاں پہ ابھی بھی گولیوں کے نشان اور خون کے نشان دیواروں پہ موجود ہیں، اور سکھ اس کو نہیں بھولے، سکھ بالکل نہیں بھولے، اور اس کے بعد خالصتان کی تحریک زور پکڑ چکی ہے، اور آج ہی کے دن 31 اکتوبر کو آج ہی کے دن ریفرینڈم ہو رہا ہے خالصتان کے حق میں۔ پوری دنیا میں سکھ جتنے بھی جہاں جہاں رہ رہے ہیں وہ ریفرینڈم کروا رہے ہیں، 31 اکتوبر آج کا ہی دن ہے، اور آج ہی کے دن انہوں نے بدلہ لیا تھا، اندرا گاندھی کو مارا تھا، 2 سکھ گارڈز تھے تو ان کو مار دیا۔ اس کے بعد اندرا گاندھی کو کہا گیا کہ آپ اپنے سیکورٹی گارڈز تبدیل کر لیں، ان کی انٹیلیجنس اداروں نے اطلاع دی کہ آپ پہ حملہ ہو سکتا ہے، ظاہر ہے نیچرل سی بات تھی، اور یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں تھی، لیکن اندرا گاندھی نے وہ اس کو فخر محسوس کر رہی تھیں کہ انہوں نے ایک بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے، اور ایک مذہبی تحریک کو کچل کے رکھ دیا ہے، اور گولڈن ٹیمپل پہ آپریشن، اور لوگ اور ہندوستانی جو ہیں ان کو کیا کہنا چاہیے، کریڈٹ دیں گے اور ان کو ہیرو سمجھیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اور 10 جون یکم سے 10 جون یہ آپریشن ہوا، اور اس کے جسٹ 4-5 ماہ کے بعد جولائی، اگست، سپٹمبر اینڈ اکتوبر 4 مہینے کے بعد ہی یہ سکھوں نے اپنا انہی کے سیکورٹی گارڈز نے بدلہ لیا اور ان کو مار دیا۔ اور جب ان کو کہا گیا تھا، اندرا گاندھی کو جب فائل گئی سیکورٹی سے متعلق کہ جناب آپ اپنا سکھ جو ہیں تبدیل کر لیں، سیکورٹی گارڈز اب سکھ نہ معمور کریں اپنے سیکورٹی اسکواڈ میں، تو انہوں نے فائل پہ لکھا تھا کہ آر وی ناٹ سیکولر، کیا ہم سیکولر نہیں رہے؟ تو اس کے باوجود اس کے بعد پھر وہ ڈکلائن ہو گئی سمری، اور یہ سکھ ہی ڈیوٹی دیتے رہے، گھر پہ گئے، امرتسر گئے چھٹیوں پہ، واپس آئے تو وہ ذہن بنا چکے تھے۔ تو یہ ایک معاملہ ہے۔ تو مذہب کا معاملہ سینسیٹیو ہوتا ہے۔ آپ کسی بھی چیز کو ایز کمیونٹی، اگر کوئی شرپسند ہے، اگر کوئی کرمنل ہے، کوئی قاتل ہے، اس کے خلاف کارروائی کریں انڈیویجول کے خلاف، تو وہ ایک بات بنتی ہے، اس کا ریئیکشن نہیں آتا۔ لیکن آپ ایز اے ہول کسی کو ٹارگٹ کریں گے تو پھر عام آدمی، شاید ہر آدمی کا اپنا ایک انٹلیکچوئل لیول ہوتا ہے تو وہ نہیں سمجھتا۔ خیر، تو یہ ایک میں نے ویسے مثال دی۔ اس کے بعد ہوا یہ جی تحریک لبیک کا معاملہ، کابینہ نے فیصلہ بھی کر لیا تھا۔ وزیر اعظم پہلا جو سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا اس میں وزیر اعظم عمران خان کو بتایا گیا تھا، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے سمجھتے تھے کہ نہیں، اب ان کو سختی سے جواب دینے کا وقت آ گیا، اب صرف آپریشن ہوگا۔ لیکن اس کے بعد بھی جب ان کی تعداد وہ ختم نہیں ہو سکی، لاہور سے منتشر ہو گئے، لیکن وہ منتشر نہیں ہوئے، وہ دوبارہ ری اسمبل ہو کے پھر وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے تھے، یہاں تک کہ خندقیں کھودی جا چکی تھیں، بختر بند گاڑیاں آ چکی تھیں، اور دریائے چناب اور دریائے جہلم کے پل بند کر دیے گئے تھے، زندگی مفلوج تھی، ٹریفک بند تھی، بسز بند، پبلک ٹرانسپورٹ بند، ریلوے کا نظام بند۔ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود وہ لانگ مارچ آگے آ رہا تھا، تو ایک بڑے مسئلہ خطرہ تھا۔ اس کے بعد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں، ان کا کردار اس معاملے میں ان کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ انہوں نے بہت زیادہ پازیٹیو رول پلے کیا۔ مفتی منیب صاحب اور علماء کرام کچھ ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کے بعد پھر صورتحال کو ڈیفیوز ہونا شروع ہوا، پھر علماء کرام میدان میں اترے۔ دوسرا کریڈٹ جاتا ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف علوی صاحب کو، انہوں نے تمام اہل سنت کے علماء کرام کو ایوان صدر میں مدعو کیا، پھر ان علماء کرام سے پازیٹیو رسپانس کے بعد پھر بنی گالہ میں بات چیت ہوئی، اور ایک طویل نشست ہونے کے بعد، طویل نشستوں کے بعد یہ معاملہ خوش اسلوبی سے حل کرنے کی کوشش کی گئی، کیونکہ آرمی چیف کا بڑا جنرل قمر جاوید باجوہ کا کیٹاگوریکلی ایک سٹانس ہے، اور وہ اس کو بیان بھی کرتے ہیں۔ ان کا واضح طور پہ یہ ہے کہ جی کہ آپ اتنی بڑی جن کے فالوورز ہوں، اور ایسی کسی سیاسی جماعت کو، مذہبی جماعت کو
آپ اگر اس کو یکدم اس کو پابندیوں کی نظر میں بھیجیں گے تو وہ آگے کی طرف اس کے فالورز، آپ ضروری نہیں ہیں کہ تمام کے تمام جو ہیں اس فیصلے کو تسلیم کر لیں، بلکہ ایک ایسے وقت میں کہ جب انٹرنیشنل جو طاقتیں ہیں، بین الاقوامی طاقتیں ایسے گروپس کو، ایسے گروہوں کو پالنے کے لیے تیار ہیں. افغانستان کا معاملہ ہمارے سامنے ہے، TLP کا معاملہ ہمارے سامنے ہے، بہت ساری کالعدم تنظیموں کا معاملہ ہمارے سامنے ہے. ان کو پذیرائی دینے کے لیے انڈیا ہمارا دشمن بیٹھا ہے. تو انہوں نے یہ کہا تھا، انہوں نے مشورہ دیا اور وہ دے رہے ہیں کہ ان کو اس مسلح جدوجہد کی طرف جانے کے بجائے ان کو قومی دھارے میں لائیں، آئین اور قانون کے نیچے لے کے آئیں، ان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہو، اور یہ بجائے تشدد کا راستہ اختیار کرنے کے، جیسے باقی سیاسی اور مذہبی جماعتیں الیکشن میں حصہ لیتی ہیں، الیکشن لڑیں، پولیٹکس کریں اور اپنا کردار ادا کریں. تو یہ ان کا ایک بہترین رول تھا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا، اور پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا، اور اس کے بعد علماء کرام. اس لیے آپ نے دیکھا کہ مذاکرات کے لیے جو ٹیم میدان میں اتری، ایک طرف ان کو دھمکیاں دی جا رہی تھیں، آپریشن کی تیاریاں کی جا رہی تھیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ایکٹیو کیا جا رہا تھا، اور خبریں آ رہی تھیں سرخ لائن عبور، اور پھر یہ کہ پنجاب پولیس کو رینجرز کے تابع کر دیا گیا تھا، جو کہ پہلے کبھی نہیں ہوا. تو اس لیے اور پھر اگلی بات، وہ مفتی منیب صاحب نے یہ بات صحیح کی ہے کہ کبھی بھی یہ جو فورسز کو، افواج پاکستان اور رینجرز، FC، ان کو کبھی بھی عوام کے سامنے نہیں آنا چاہیے گولی شولی والے معاملے میں، اور یہ ہمیشہ سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر میں رہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب عمران خان صاحب دھرنا لے کے آئے تھے، اس وقت بھی فرنٹ پہ اسلام آباد پولیس ہی تھی، اس کے پیچھے رینجرز، اور پھر آخری لاسٹلی افواج پاکستان کے دستے تھے، کیونکہ آرٹیکل 245 کے تحت افواج پاکستان کو بھی طلب کیا گیا تھا. اور افواج پاکستان کے دستے صرف سفارتی جو ہیں ڈپلومیٹک انکلیو، ان کے لیے، غیر ملکی سفارتکاروں کے لیے، ان کی رہائش گاہیں، ان کے دفاتر، ان کے سفارت خانے، ان کے لیے تھے. اور باقی رینجرز تھی، اور رینجرز بھی انویزیبل رہی، اور وہ پارلیمنٹ ہاؤس اور اہم عمارتوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے تھی. اور سڑک پہ جو تصادم ہوا تھا وہ اسلام آباد پولیس اور اپنا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب، منہاج القرآن، عوامی تحریک اور تحریک انصاف، یہ تھے آپس میں. تو اس لیے یہ ہوا، اور اب بھی یہی سوچا گیا، اور اسی لیے کہا گیا ہے کہ اس معاہدے کو بھی خفیہ رکھا گیا ہے، معاہدے کے شقوں کو بھی خفیہ رکھا گیا ہے، تاکہ خوش اسلوبی سے اس پہ عمل ہو جائے. لیکن ایک بات طے ہے کہ نہ تو جو جینون مقدمات ہیں 780 والے وہ ختم کیے جائیں گے، اور نہ ہی جو FIR درج ہوئی ہیں پولیس اہلکاروں کو شہید کیا گیا ہے، ان کی جو FIRs ہیں وہ بھی ختم نہیں ہوں گی، اور ان کو جس نے بھی براہ راست فائرنگ کر کے مارا، ان کو بھی کوئی ان کے ساتھ رعایت نہیں ہوگی. جو ہماری اطلاعات ہیں یہ عمل درآمد ہوگا، اور ان کے مقدمات عدالتوں میں جائیں گے. اس لیے ابھی سے کچھ سوشل میڈیا پہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، اور اس سارے معاملے کو جو ختم ہوا ہے خوش اسلوبی سے، اور زندگی معمول پہ آنے والی ہے، تو بہت ساری یہ بات نہیں ہے کہ اس میں کوئی جو سٹیٹ ہے وہ بہت ہی نیچے چلی گئی، ایسی بات بھی نہیں ہے. یہ بہت ہی ایک لاجک کے ساتھ ایگریمنٹ سائن ہوا ہے جو اس وقت ہوا ہے، اور اس میں کسی قسم کی نہ ہی رول آف لاء کو کوئی نقصان پہنچے گا، اور نہ ہی آئین اور قانون کی بالادستی پہ سوال اٹھے گا. تو یہ ہیں صورتحال جی. تو ہم ایک بار پھر پاکستان کے لیے اچھی خبریں، کیونکہ خون خرابہ جو ہے وہ کسی کے بھی مفاد میں نہیں تھا. ہم حکومت سے اتنا ضرور کہیں گے کہ جو وزیر داخلہ اعجاز شاہ صاحب کے دستخطوں سے معاہدہ ہوا، پھر شیخ رشید صاحب کے دستخطوں سے دوبارہ اس کو ریوائز کیا گیا،
تو اس پہ اگر عمل کر لیا جاتا تو کوئی حرج نہیں تھا، اور یہ سب کچھ علم میں تھا سب کے، وزیر اعظم سمیت۔ تو دیکھتے ہیں جی، اللہ تعالیٰ خیر برآمد کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔